पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अडयाला जेल के बाहर इमरान खान की रिहाई के लिए, इमरान खान की मुलाकात के लिए बहुत बड़ा धरना दिया गया। दुनिया में किसी जगह भी ऐसा नहीं होता कि आप एक कैदी से मुलाकात पर पाबंदी लगा सकें या एक कैदी को जो है वो मुलाकात के लिए जनाब रोक सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन तकरीबन 2 साल से जेल के अंदर हैं। बिल्कुल हुकूमत की तरफ से या एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से अजीब अजीब किस्म के ओछे हथकंडे जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की पॉपुलैरिटी में, मकबूलियत में कमी वाक़या नहीं हो रही तो जनाब इसमें इमरान खान का क्या कसूर है, इमरान खान की बहनों का क्या कसूर है? इसमें सारा एस्टैब्लिशमेंट का अपना कसूर है, अपना गुनाह है। और जनाब जो इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क की आवाम के ऊपर एक हुकूमत थोप दी गई है जिसको आवाम ने मुंतखब ही नहीं किया, जिसको आवाम ने वोट ही नहीं दिए, तो उसकी मकबूलियत में कैसे इजाफा होगा? अवाम उसे पसंद ही नहीं करते। एस्टैब्लिशमेंट ने एक हारी हुई जमात को जो है वो जनाब इस मुल्क की आवाम के ऊपर मुसल्लत कर दिया, तो फिर जनाब किस तरह इस मुल्क की जो आवाम है उसको कबूल करेगी और किस तरह फिर जनाब आपकी मकबूलियत में इजाफा हो सकता है जब आप पाकिस्तान की आवाम के हकूक़ों को पामाल करेंगे, एक कैदी से उसकी बहनों को मुलाकात से रोकेंगे, तो आप ये फिर किस तरह जनाब जो है वो कर सकते हैं कि आवाम की तरफ से हमें इज़्ज़त दी जाएगी या आवाम की तरफ से हमारी मकबूलियत में इजाफा हो जाएगा? ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि इस मुल्क की आवाम जिसको चाहेगी जनाब इक़्तिदार में लेके आएगी। आपकी मर्ज़ी नहीं चलेगी, ना ही आप अपनी मर्ज़ी से जो है वो जनाब किसी भी हुकूमत को, किसी भी हारी हुई हुकूमत को इक़्तिदार के अंदर लेके आ सकते हैं। जिस तरह का तमाशा आपने पूरी दुनिया के सामने लगा रखा है, एक मकबूल तरीन लीडर को, एक दफ़ा मुंतखब साबका वज़ीर आज़म को, 1992 का वर्ल्ड कप जीते हुए शख्स को जनाब जेल के अंदर डालकर 200-300 केस के ऊपर बनाकर उसको जनाब हरासा करेंगे और उसके ख़ानदान को उसकी मुलाकात से रोकेंगे। अब ये तो नहीं हो सकता कि आप जो है इस तरह के काम करें और फिर आवाम से तवक्को रखें कि आपकी मकबूलियत में या फिर हुकूमत की मकबूलियत में इजाफा हो। सोशल मीडिया का टीम है, अगर आप सांस भी लेते हैं तो पाकिस्तान के अंदर आवाम जो है उसको पता चल जाता है कि एस्टैब्लिशमेंट ने सांस ली है या फिर हुकूमत ने सांस ली है। आप जितना कर्जा लेते हैं, आप जितनी करप्शन करते हैं, वो दौर गुजर गए कि आवाम को पता नहीं होता था, आवाम को पता चल जाता है। तारीख में इतनी बड़ी करप्शन नहीं हुई जितनी बड़ी करप्शन जो है इस दफ़ा इस साल जो है आपने किया। खरबों रुपए की करप्शन, खरबों रुपए का टीका आवाम को लगाया गया है, अदारों को तबाह कर दिया गया है। और फिर आप जनाब ये तवक्को रखते हैं इस पाकिस्तान की आवाम से कि जनाब वो आपको मानेगी, आपके गुन गाएगी, आपके गीत गाएगी, आपकी मकबूलियत में इजाफा होगा, जिस तरह आप चाहेंगे वैसा ही होगा। इस तरह नहीं हो सकता। आवाम जिसको मुंतखब करेगी, जिसको वोट देगी, जिसको चाहेगी इक़्तिदार में लेके आएगी, वरना जनाब आवाम तो फिर आवाम का पता ही है आपको कि जिस दिन इस मुल्क के अंदर कोई ऐसी अनहोनी हो गई, जिस दिन मुल्क के अंदर कोई ऐसा एडवेंचर हो गया जिस तरह नेपाल के अंदर हुआ, जिस तरह बांग्लादेश के अंदर हुआ, अगर इस तरह का कोई एडवेंचर मुल्क के अंदर हो गया तो जनाब तख्ता उल्टने में देर नहीं लगेगी। इसलिए आपको चाहिए कि आप जितनी भी छोटी बड़ी सियासी जमातें हैं, वैसे तो छोटी बड़ी सियासी जमातें या वो सारी की सारी इस वक्त भत्ताखोर बनी हुई हैं, जिसका मुंह चाहता है एस्टैब्लिशमेंट के जरिए उसका मुंह बंद कर दिया जाता है, क्योंकि अरबों रुपए की हर छोटी बड़ी सियासी जमात ने जो है करप्शन की है। तो कैसे जनाब वो बोल सकती है, जिसकी वजह से जितनी भी सियासी जमातें हैं वो दीवार के साथ लगी हुई हैं। और आज पाकिस्तान की जो आवाम है उसको तस्लीम नहीं करती, उसको नहीं मानती। तो इसकी वजह यही है कि जनाब वो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ है, एस्टैब्लिशमेंट के गीत गा रही है और एस्टैब्लिशमेंट की लोंडी का किरदार अदा कर रही है। इस वक्त पाकिस्तान की जितनी सियासी जमातें हैं वो ये समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी सियासी जमातें हैं वो एस्टैब्लिशमेंट
کے ساتھ ایک لونڈی کا کردار ادا کر رہے ہیں. جس طرح اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کہنا ہے اسی طرح ہی کرنا ہے. اس ملک کے جو جج ہیں جب وہ مریں گے، جو اربوں روپے کی جو پاکستان کی عوام ہے ٹیکس دیتی ہے، اربوں روپے کی جو فائدے اٹھاتے ہیں، الاؤنس لیتے ہیں، تنخواہیں لیتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر جو ہے جناب اس وقت عمران خان کے اوپر جو ہے وہ جس طرح کا فیصلہ چاہتی ہے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ، وہ بالکل اسی طرح کا جو فیصلہ ہے وہ لکھ دیتے ہیں اور عمران خان کو جناب ہراساں کرتے ہیں. عمران خان کو کے اوپر جو ہے وہ ملاقات کے لیے پابندی جو ہے وہ لگائی جاتی ہے. اسی وجہ سے جو KPK کے اندر حالات خراب ہو رہے ہیں کہ آپ پاکستان کے اندر جو ہے وہ جناب پارٹیشنیں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب پٹھانوں کو یہ تاثر جاتا ہے کہ جو پنجابی ہیں، جو پنجابی لوگ ہیں، وہ جناب پٹھانوں کی مخالفت کرتے ہیں اور ایک صوبے کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیے ہوئے، ایک صوبہ جو ہے پاکستان کا KPK جناب جس میں عمران خان کی 2/3 اکثریت ہے، اور اس صوبے کو آپ مسلسل نشانہ بنائیں گے تو پھر پاکستان کے حالات کیسے بہتر ہوں گے، دہشت گردی پر کیسے قابو پایا جا سکے گا. جس طرح عمران خان کی بہنوں کو جو ہے وہ ملاقات سے روکا جا رہا ہے یا روکا گیا ہے، اور پھر عمران خان کی جو 3 بہنیں ہیں اس کی طرف سے احتجاج بھی کیا گیا، اڈیالہ جیل کے باہر لوگوں کو اکٹھا کیا گیا، پوری رات جو ہے وہ اس کی 3 بہنیں جو ہیں وہ جناب وہاں پہ بیٹھی رہی ہیں، احتجاج کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. یا تو پھر آپ پورے ملک کے اندر ان کو احتجاج کرنے کی اجازت دیں، جلسے جلوس کرنے کی اجازت دیں، تو آپ کا پتہ چلے گا کہ آپ ملک کے اندر کتنے مقبول ہیں. اس حکومت کا بھی پتہ چلے گا. آپ تو آپ طاقت کا استعمال کر رہے ہیں، کب تک آپ اس طرح طاقت کا استعمال کریں گے؟ کب تک جناب آپ جو ہے اس طرح کے اوچھے ہتھکنڈے استعمال کرتے رہیں گے؟ کبھی آپ عمران خان کی سیاست کو ختم کرنے کے لیے یوٹیوبروں کو لانچ کرتے ہیں، کبھی آپ عمران خان کی جو ہے سیاست کو ختم کرنے کے لیے جناب پکڑ تکڑ کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، کبھی کسی یوٹیوبر کو جیل کے اندر ڈال دیتے ہیں، کبھی کسی سیاستدان کو جیل کے اندر ڈال دیتے ہیں. پاکستان کے نیوز چینل ہیں تو جناب اس پر عمران خان کا نام جو ہے لینے پر پابندی ہے. آپ دیکھ لیں کہ کوئی نیوز چینل جو ہے پاکستان کا عمران خان کا نام نہیں لے سکتا. یہ بھی سمجھ لیں کہ پاکستان کے جتنے بھی نیوز چینل ہیں اس وقت وہ جناب قلم فروشی، ضمیر فروشی کا جو ہے وہ جناب اس وقت کردار ادا کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. جناب اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ایمرجنسی نافذ ہے. ایمرجنسی کیا پاکستان کے اندر اس وقت مکمل مارشل لا لگا ہوا ہے، کیونکہ جو اسٹیبلشمنٹ نے کہنا ہے وہی بالکل اسی طرح ہونا ہے. سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتی. جس طرح آپ نے ضمنی الیکشن میں دیکھا، جس طرح 2024 میں الیکشن کو چینج کیا گیا، بالکل ضمنی الیکشن بھی اسی طرح کروایا گیا. جس طرح پنجاب کے اندر کرپشن کی جا رہی ہے، جس طرح سندھ کے اندر کرپشن کی جا رہی ہے. بہرحال یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، ایک علیحدہ ٹاپک ہے. لیکن جو تحریک انصاف کی بہنوں کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کی بہنوں کے ساتھ جس طرح کا رویہ انہوں نے رکھا ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر ایک غلط میسج جا رہا ہے کہ کس طرح عورتوں کو اس کے بھائی سے ملاقات کے لیے روکا جا رہا ہے. آخر ڈر کس بات کا ہے، خطرہ کس بات کا ہے؟ عمران خان جیل کے اندر ہے، وہ ایک پاپولر لیڈر ہے. آپ کو اپنی پاپولرٹی کا تو پتہ چل گیا ہوگا. عمران خان کو اس کی بہنوں سے ملنے دیا جائے، اس سے ملاقات کرنے دی جائے تاکہ آپ کی جو کارکردگی ہے، جو آپ کی مقبولیت ہے، اس پہ جو بہت قسم کے سوالیہ نشان لگے ہوئے ہیں ان میں سے تھوڑے سے سوالیہ نشان جو ہے ان کو ہٹایا جائے تاکہ پاکستان کی عوام کے اور پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بہتر ہو سکیں.